बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि एक दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास आए। मेरे सर में दर्द था, मैं उसे कराह रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा तुम नहीं बल्कि तुम्हारे बजाय मैं कहता हूँ कि मेरा सर फटा जाता है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, अच्छा अगर तुम मुझ से पहले मर गई तो मैं तुम्हारे कफन दफन का इंतज़ाम करूं, तुम्हारी नमाज जनाजा पढ़ूं और फिर तुमको दफन कर दूंगा। मैंने कहा, मैं खूब जानती हूँ कि जब आप मुझे दफन करके मेरे घर आएंगे तो अपनी किसी बीवी के साथ वहीं शब बाशी अख्तियार करेंगे। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुस्कुराए, मगर आपकी तकलीफ़ बढ़ती गई और इसी हालत में आप अपनी बीवियों के पास गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैमूना के घर में थे कि आप साहिब फ़राश हो गए। आपने अपनी सब बीवियों को बुलाया और इनसे इजाज़त ली कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तीमारदारी मेरे घर हो। इन्होंने इसकी इजाज़त दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ से अपने ख़ानदान के 2 शख्सों के सहारे, जिनमें फ़ज़ल बिन अब्बास और दूसरे एक और शख्स थे, इस तरह आए कि सिर्फ़ आपका कदम ज़मीन पर पड़ता था और सर पर पट्टी बंधी हुई थी। इसी तरह आप मेरे घर में आ गए। हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से मरवी है कि इसके बाद आप पर तशी तारी हो गई और आपके मर्ज़ ने और शिद्दत इख्तियार की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुख्तलिफ़ कुओं से पानी भरकर 7 मशकें मेरे सर पर डाली जाएँ ताकि मैं बाहर आकर मुसलमानों से कुछ कहूँ। फ़ज़ल बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि मैं घर से निकलकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। मैंने देखा कि आप के सर में सख्त दर्द है और इसकी वजह से आपने सर पर पट्टी बांध रखी है। मुझसे कहा, फ़ज़ल मेरा हाथ थामो। मैंने आपका हाथ अपने हाथ में ले लिया और आपको सहारा देता हुआ चला। आप मिंबर पर आकर बैठे। फिर मुझसे कहा कि सबको बुला लाओ। चुनांचे सब जमा हो गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ लोगो, मैं तुम्हारे सामने इस अल्लाह की जिसके सिवा कोई और माबूद नहीं तारीफ़ करता हूँ। तुम लोगों के मेरे ज़िम्मे बहुत से हकूक़ होंगे, लिहाजा जिसकी पीठ पर मैंने कोड़े मारे हों इसके लिए मेरी पीठ हाजिर है, वो अपना बदला ले ले। और जिस किसी को मैंने बुरा कहा हो मैं मौजूद हूँ वो मुझे बुरा कह ले। कि ना परवरी ना मेरी सरिश्त है और ना मेरी आदत में। तुम में उस शख्स को सबसे ज़्यादा पसंद करूँगा जो अपना हक़ मुझसे अब ले ले या माफ़ कर दे, ताकि मैं अपने रब से बिल्कुल पाक नफ्स होकर मिलूँ। अगरचे मैं इस बात को जानता हूँ कि मेरे इस कहने का जब तक मैं मुतअद्दिद मरतबा तुम से ना कहूँ कोई असर ना होगा। इतना कहकर आप मिंबर से उतर आए, नमाज ज़ोहर पढ़ी और फिर मिंबर पर जा बैठे और तकरीर के सिलसिले को जारी करते हुए दुश्मनी और कीना परवरी के मुतल्लिक़ कलाम को जारी रखा। इस पर एक शख्स ने खड़े होकर फरमाया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप पर मेरे 3 दिरहम कर्ज़ हैं। रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे कहा, फ़ज़ल ये इनको दे दो। मैंने उसकी अदायगी के लिए कह दिया और वो शख्स अपनी जगह बैठ गया। हज़रत अबू सईद ख़िदरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा सुनाया तो फरमाया, अल्लाह पाक ने एक अपने बंदे को इख्तियार दिया, चाहे दुनिया में रहे चाहे जो अल्लाह के पास है इसको इख्तियार करे। इसने वो पसंद किया जो अल्लाह के पास है। ये सुनकर अबू बकर रो दिए। मैंने अपने दिल में कहा, ये बूढ़ा रोता क्यों है? इसको क्या गर्ज़ कि अल्लाह ने अपने एक बंदे को दुनिया या आखिरत दोनों में से जिसको वो चाहे इख्तियार दिया। इसने आखिरत को इख्तियार किया। बाद में मुझको मालूम हुआ बंदे से मुराद खुद आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे और अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हम सब लोगों में ज़्यादा इल्म रखते थे। आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अबू बकर रो नहीं। सब लोगों में किसी के माल और सोहबत का एहसान मुझ पर इतना नहीं जितना अबू बकर का है, और अगर मैं अपनी उम्मत के लोगों में किसी को जानी दोस्त बताता तो अबू बकर को जानी दोस्त बताता। अलबत्ता इस्लाम की बरादरी और दोस्ती है। देखो, मस्जिद में किसका दरवाज़ा खुला ना रहे, बंद कर दिया जाए, मगर अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का दरवाज़ा आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में जब तक ताकत रही उस वक्त तक आप बराबर मस्जिद में तशरीफ़ लाते रहे और नमाज पढ़ाते रहे। सबसे आखिरी नमाज जो आपने पढ़ाई वो जुमेरात की मगरिब की नमाज थी, जिसके 4 रोज़ बाद बरोज़ दोशंबा पीर के रोज़ आपका वसाल हो गया। सही बुखारी में उम्मे फ़ज़ल से मरवी है कि आन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको मगरिब की नमाज़ पढ़ाई। इसके बाद आपने हमको कोई नमाज नहीं पढ़ाई यहाँ तक कि आपकी वफ़ात हो गई। जब इशा का वक्त आया तो दरियाफ़्त फरमाया कि क्या लोग नमाज़ पढ़ चुके हैं? अर्ज़ किया गया
کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگ آپ کے منتظر ہیں۔ آپ نے کئی بار اٹھنے کا قصد فرمایا مگر شدت مرض کی وجہ سے بے ہوش ہو جاتے تھے۔ اخیر میں فرمایا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو میری طرف سے حکم دو کہ وہ نماز پڑھائیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے کہا وہ بہت کمزور دل والے ہیں، جب آپ کی جگہ امامت کے لیے کھڑے ہوں گے تو ان سے کھڑا نہ ہوا جائے گا۔ مگر دوبارہ آپ نے فرمایا کہ ابو بکر سے کہو کہ نماز پڑھائیں۔ میں نے پھر ان کے متعلق یہی کہا، اس پر آپ برہم ہو گئے اور فرمایا تم تو یوسف والیاں ہو، اور پھر یہی حکم دیا کہ ابو بکر نماز پڑھائیں۔ واقدی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میں نے ابن ابی سہرہ سے پوچھا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتنی نمازیں پڑھائیں؟ انہوں نے کہا، ایک صحابی کے حوالے سے بیان کیا کہ ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 17 نمازیں پڑھائی تھیں۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ دوشنبہ کے دن جس روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات ہوئی، آپ صبح کے وقت مسجد میں تشریف لائے۔ لوگ نماز پڑھ رہے تھے۔ آپ نے اپنے ہاتھ سے پردہ ہٹایا، دروازہ کھولا اور عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے دروازے کے باہر آ کر کھڑے ہوئے۔ آپ کے اس طرح چاق و چبند حالت میں باہر آنے سے مسلمانوں کا خوشی کی وجہ سے یہ حال ہوا کہ قریب تھا کہ وہ نماز چھوڑ دیں، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارے سے حکم دیا کہ اپنی اپنی جگہ کھڑے رہیں، اور مسلمانوں کو نماز میں اس قدر منہمک اور متوجہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرحت سے مسکرانے لگے۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس وقت سے زیادہ حسین کبھی نہیں دیکھا تھا، مگر پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اندر چلے گئے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پردہ اٹھا کر نمازیوں کی طرف دیکھنا، یہ چہرہ انور کی آخری جلوہ افروزی تھی اور صحابہ کرام کے لیے جمال نبوت کی آخری زیارت کا آخری موقع تھا۔ حضرت صدیق اکبر جب صبح کی نماز سے فارغ ہوئے تو سیدھے حجرہ مبارکہ میں گئے اور آپ کو دیکھ کر عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ میں دیکھتا ہوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اب سکون ہے۔ جو کرب اور بے چینی پہلے تھی وہ اب جاتی رہی، اور چونکہ یہ دن صدیق اکبر کی 2 بیویوں میں اس بیوی کی نوبت کا تھا جو مدینہ سے 1 کوس کے فاصلہ پر رہتی تھیں۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اجازت لے کر وہاں چلے گئے، اور دوسرے لوگوں کو جب یہ معلوم ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو سکون ہے تو وہ بھی اپنے گھروں کو واپس ہو گئے۔ لوگ تو یہ سمجھ کر کہ آپ کو افاقہ اور سکون ہے منتشر ہو گئے۔ کچھ دیر نہ گزری تھی کہ عالم نزا شروع ہو گیا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آغوش میں سر رکھ کر لیٹ گئے۔ اتنے میں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر ہاتھ میں مسواک لیے آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کی طرف دیکھنے لگے۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، کیا آپ کے لیے مسواک لے لوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارہ فرمایا ہاں۔ میں نے کہا اس کو نرم کر دوں؟ آپ نے اشارہ سے فرمایا ہاں۔ میں نے چبا کر وہ مسواک آپ کو دی۔ اس وجہ سے عائشہ صدیقہ بطور فخر اور بطور تحدیث بن نعمتہ یہ کہا کرتی تھیں کہ اللہ تعالیٰ نے اخیر وقت میں میرا آب دہن آپ کے آب دہن کے ساتھ ملا دیا، اور آپ کی وفات میرے حجرہ میں اور میری نوبت کے دن میں اور میرے سینہ اور ہنسلی کے درمیان ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پانی کا ایک پیالہ رکھا ہوا تھا۔ درد سے بےتاب ہو کر بار بار ہاتھ اس پیالہ میں ڈالتے اور منہ پر پھیر لیتے اور یہ کہتے جاتے تھے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، بے شک موت کی بڑی سختیاں ہیں۔ پھر چھت کی طرف دیکھا اور ہاتھ اٹھا کر یہ فرمایا، جس کا ترجمہ ہے، اے اللہ، میں رفیق اعلیٰ میں جانا چاہتا ہوں، یعنی جو انبیاء و مرسلین کا مسکن ہے وہاں جانا چاہتا ہوں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں بار بار آپ سے سن چکی تھی کہ کسی پیغمبر کی روح اس وقت تک قبض نہیں کی جاتی کہ جب تک اس کا مقام جنت میں اس کو دکھلا نہ دیا جائے اور اس کو اختیار نہ دیا جائے کہ دنیا و آخرت میں سے جس کو چاہے اختیار کر لے۔ اس وقت آپ کی زبان سے یہ کلمات نکلے، میں اسی وقت سمجھ گئی کہ اب آپ ہم میں نہ رہیں گے۔ آپ نے ملا اعلیٰ اور قرب خداوندی کو اختیار کر لیا ہے۔ الغرض آپ کی زبان مبارک سے یہ کلمات نکلے جس کا ترجمہ ہے، اور روح مبارک عالم بالا کو پرواز کر گئی اور دست مبارک نیچے گر گیا۔ یہ روح فرسا واقعہ جس نے دنیا کو نبوت اور رسالت کے فیوز و برکات اور روحی ربانی کے انوار و تجلیات سے محروم کر دیا۔ بروز دوشنبہ دوپہر اور دوسرے روایت کے مطابق چاشت کے وقت 12 ربیع الاول کو پیش آیا۔